औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज जो है वो देख रहे हैं। आज मैं जिस पर बात करूंगा वो खास तौर पर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में बात करूंगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी बुनियाद जो है शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी, और इस पार्टी को जो उन्होंने बड़ी अच्छे तरीके से आगे चलाए, और आज भी जो वोट मिल रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, वो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो मरहून मिन्नत है उसकी वजह से, उनकी अजीम कुर्बानी की वजह से। लेकिन ये बात आज तक शायद कम लोग जानते हैं कि यहाँ पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी बेसिकली है क्या, और क्या जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाई थी, क्या ये वही पीपल्स पार्टी है या ये दूसरी पीपल्स पार्टी है जो इस वक्त हमें नज़र आ रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद जो है वो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी, और उसके बाद जो है जब 2002 के इंतखाबात हो रहे थे और इस पार्टी को जो है पाबंद लगने का खदशा था, जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, तो उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के नाम से एक पार्टी बनाई थी, ताकि जो है इस पार्टी को जो आम इंतखाबात में हिस्सा ले सके। और उसके बाद जो है उन्होंने कहा यही फैसला था कि आगे चलकर इसका जो है बाद में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको फिर से फाल किया जाएगा। तो उस वक्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन थे, उसके सदर थे मखदूम अमीन फ़हीम साहब। तो वो उस वक्त जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो इतनी नशस्तें नहीं जीती थी, मुशर्रफ दौर था, काफ लीग वो जीत गई थी, और उसके बाद जो है काफ लीग की हुकूमत मुल्क में बनी। लेकिन उसके बाद जो है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो पार्लियामेंटेरियन है उस पर जो है 2007 के आम इंतखाबात थे, जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया। फिर ये इंतखाबात जो है 2008 फरवरी में हुए थे, और उसमें जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन को भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल हुई। आगे चलकर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन को ख़त्म नहीं किया गया, बल्कि आगे चलकर जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी तो दो पीपल्स पार्टियां हैं, एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, दूसरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन है। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन जो 2002 में बनी थी, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने बनाई थी, उसका इस वक्त जो सदर है वो आसिफ अली जरदारी हैं, और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो जिसका सदर है वो बिलावल भुट्टो जरदारी है। जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पार्टी बनाई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसके सदर इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। लेकिन हैरत की बात है कि पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसका सदर जो है बिलावल भुट्टो जरदारी, उसकी पूरे पाकिस्तान में कौमी क्या सूबाई क्या, हालांकि कोई एक काउंसलर भी नहीं है। और जो भी जो इस वक्त MNAs हैं, MPAs हैं, सेनेटर हैं, वो सारे के सारे जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लियामेंटेरियन के जो हैं वो उनके हैं, और उसके सदर हैं जो हैं वो आसिफ अली जरदारी हैं। अब आसिफ अली जरदारी के जो कहने के मुताबिक किसी को भी टिकट जारी किया जा सकता है, किसी को भी जो है शोकास नोटिस जारी किया जा सकता है, किसी को भी जो अलग किया जा सकता है। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी के पास कोई भी ऐसे अख्तियारात नहीं है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के जो किसी भी रुकन को जो हटा सके। हालांकि वो अपनी उसकी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अहम शख्सियत हैं। और अब अगर देखा जाए तो यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और भी धड़े हैं, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो जो मीर मुर्तज़ा भुट्टो ने पार्टी बनाई थी 1995 में। इसके अलावा जब 1997 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत 96 में ख़त्म कर दी गई थी, फारूक अहमद लगारी ने हुकूमत ख़त्म की थी। आगे चलकर जो है ना शेरपाव जो थे, आफ्ताब अहमद शेरपाव ने, उन्होंने भी अपनी एक पार्टी बनाई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शेरपाव ग्रुप। और उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जो डॉक्टर सफदर अली अब्बासी और दीगर ने मिलकर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नाम से भी एक पार्टी बनाई थी। तो इस वक्त जो आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन जिसका इंतखाबी निशान तीर है, उसके जो सदर हैं वो आसिफ अली जरदारी हैं, और सारे इख्तियार जो आसिफ अली जरदारी के पास हैं। और आगे चलकर जब शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद किया गया था, उसको फांसी पर चढ़ाया गया था, तो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाबी निशान था तलवार का, वो भी जो है वो छीन लिया गया था। जैसे बल्ले का निशान जो है इंतखाबी निशान तहरीक इंसाफ से छीना गया था इलेक्शन में 2024 के में, तो उसके बाद जो है इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तलवार का निशान छीना गया। लेकिन आगे चलकर जो है वो निशान जो उसको
کو جو ہے وہ انتخابات میں الیکشن کمیشن نے شامل کیا. تو اس انتخابات کی حاصل کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو جو گنوا بھٹو تھی, انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو انتخابی نشان ان کی پارٹی کا نشان تو بیسیکلی مکہ تھا, لیکن انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کو شہید بھٹو کو جو انتخابی نشان وہ تلوار دیا جائے. دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی تھی جس کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تھی, تو انہوں نے بھی دعویٰ کیا کہ ہمیں جو یہ انتخابی نشان تلوار ہے وہ دی جائے. تو یہ تلوار کا نشان جو ہے اب پاکستان پیپلز پارٹی کو دیا گیا جس کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, لیکن تاحال جو ہے ابھی تک وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو بلاول بھٹو زرداری کی پارٹی ہے, ابھی تک انہوں نے کسی بھی انتخابات میں حصہ نہیں لیا ہے, اور ابھی تک ان کے پاس کوئی بھی جو ہے وہ نہ تو ایم این اے کی سیٹ ہے, نہ ایم پی اے کی سیٹ ہے, نہ کوئی ان کے کونسلر ہے. یہ جو بھی اختیارات ہیں اس وقت آصف علی زرداری کے پاس ہیں. تو آج میں آپ کو یہ صرف بتانے کے لیے آیا ہوں کہ دوستوں نے پوچھا تھا کہ بہت سارے جو کمنٹس میں اور ایسے ہی کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی بیسیکلی ہے کتنی, اور آصف علی زرداری جو ہے وہ اس کی کیا اہمیت ہے, اور خاص طور پر بلاول بھٹو زرداری کی جو پارٹی میں پوزیشن میں وہ حیثیت کیا ہے. باپ بیٹے کا ایک الگ حساب ہے, وہ ایک الگ چیز ہے, وہ اس میں تو وہ فیصلے کر سکتے ہیں, لیکن ایک پارٹی کے حساب سے اگر اختیارات ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے, اور جس میں سندھ میں بھی اس کی حکومت ہے, وفاق میں بھی جو ہے وہ اس کی اچھی اکثریت ہے, اس کے علاوہ جو ہے سینٹ میں ان کی نشستیں ہیں, اس کے علاوہ جو کے پی کے میں ہے, بلوچستان میں ان کی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی جو حکومت قائم ہے. یہ اس کے جو سارے اختیارات ہیں وہ آصف علی زرداری کے پاس ہیں, اور آصف علی زرداری جو صدر منتخب ہو گئے ہیں تو اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنے جو اس عہدے سے جو ہے وہ دستبردار نہیں ہوئے, اور انہوں نے جو ہے اپنی بھاگ دوڑ جو ہے یا اس کی جو صدارتی جو صدر ہے جو عہدہ ہے وہ کسی کو بھی نہیں دیا ہے, وہ صدارتی عہدہ اپنے پاس رکھا ہے. جیسے پاکستان مسلم لیگ نون میں جو ہے جب میاں نواز شریف سے صدارت چھین لی گئی تھی تو اس کا جو صدر تھے وہ میاں شہباز شریف تھے, اور کافی وقت تک وہ اس عہدے پر فائز رہے, لیکن بعد میں جب معاملات ٹھیک ہو گئے تو اسی کے بعد جو ہے وہ صدر جو ہیں میاں نواز شریف ہیں. تو اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی جو پارلیمنٹیرین ہے اس وقت جو اس کا راج ہے وہ وہی ہے, اور یہ اس کا وجود جو ہوا تھا یہ مشرف کے ٹائم میں ہوا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں بنی تھی, اس پیپلز پارٹی کا کوئی بھی اس وقت نہ تو ایم این اے ہے, نہ کوئی ایم پی اے, نہ ہی کوئی سینیٹر ہے, اور نہ یہاں تک کوئی بھی کونسلر تک بھی اس کی جماعت کا نہیں ہے. تو میں مزید آپ کو بتاتا چلوں, اگر آپ کو ہمارا یوٹیوب چینل پسند آئے AF نیوز 786 تو اس کو نہ صرف لائک کریں, سبسکرائب کریں, بلکہ اپنی قیمتی رائے سے بھی ہمیں ضرور آگاہ کریں, اور ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو بھی فالو کریں اور اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں. ہمیں آپ کی قیمتی رائے کا انتظار رہتا ہے. تو آئندہ ویلاگ تک عبدالفتاح اوڈھو کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. مزید نیوز اینڈ اپڈیٹس کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں.